अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान में मलिक असलान अमान नहायत अहम पेश रफ्त के साथ आप यकीनन जानते होंगे कि आज का दिन पंजाब असम्बली में कितनी अहमियत का हामिल था। आज का दिन PTI PDM तमाम की तमाम जमातें आज के दिन के इंतज़ार में थी और आज के दिन के पेश रफ्त को लेकर बहुत परेशान भी थी और संजीदा भी। अभी मैं अदालत उज़्मा की कार्रवाई के बाद जो अदालत ने कहा वो तो एक अलग बात है। आज एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ है जो PTI ने दिया है PDM को, वो किस सूरत में दिया है मैं भी आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ। तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी के इजलास के लिए 177 मेंबरान असम्बली पहुँच चुके हैं। काफ लीग के 10 अरकान कुछ देर में पहुँच रहे हैं और इंशाल्लाह इजलास में 187 अरकान शामिल होंगे, यानी कि PTI ने आज एतमाद का वोट लेने का फ़ैसला कर दिया। आज के इस दिन की नहायत अहम डेवलपमेंट्स जो मुझे आपसे शेयर करनी है कि एक जानब हुकूमत वक्त की तमाम तवज्जो का जो महवर है, जो मरकूज़ है, जो इलाका वो तख्ते पंजाब है और लाहौर की सियासत है, और दूसरी जानब आवाम किस हाल में है मुझे आपसे ये भी डिस्कस करना है। एक जानब तो इस वक्त इस मुल्क पाकिस्तान में रियासत, इलेक्शन, सियासत, PTI PDMs के ऊपर हम कोई बात नहीं कर रहे। दूसरी जानब जो हमारी आवाम है उसके जो अहवाल हैं वो मुझे आपसे डिस्कस करना है। एक जानब ये बढ़ती हुई महंगाई, ये फ़ेल होती हुई माइशत और इसके अलावा इस मुल्क पाकिस्तान में जो ज़राए की कमी, इस मुल्क पाकिस्तान में बढ़ती हुई बेरोज़गारी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और दूसरी जानब जो PDM की गवर्नमेंट हुकूमत वक्त जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, 13 जमातों के से मिलकर बनाई जाने वाली ये हुकूमत इस वक्त मसरूफ़ है हुकूमत पंजाब लेने में। अब दो जमातों की लड़ाई में गरीब पिस रहा है। इस सियासत की लड़ाई में, इस ताकत की लड़ाई में, इस इक़्तिदार की जंग में इस वक्त गरीब अवाम किस हाल में है मुझे आपसे ये भी डिस्कस करना। देखें, अगर मैं बात करूं मकबूलियत की तो मकबूलियत में इस वक्त इमरान खान 56% नवाज शरीफ 19%, शहबाज शरीफ 0% और जरदारी साहब 2% पे हैं। ये रिपोर्ट हम न्यूज़ ने प्रोड्यूस की है। और कौन सा लीडर पाकिस्तान को मुश्किल हालात से निकाल सकता है, ये एक सर्वे किया गया जिसका जवाब ये मिला। और बाकी अगर मैं बात करूं इस मुल्क पाकिस्तान में अहम पेशरफ्त की, जैसा मैंने वीडियो के शुरू में आपसे बात की, तो अहम पेशरफ्त में यह है कि कराची के बलदियाती इंतखाबात की हसास पोलिंग स्टेशन पर फ़ौज और रेंजर्स ने तैनात होने से माजरत कर ली। इस मुल्क पाकिस्तान में कुछ समझ नहीं आ रही, कवानीन कौन चला रहा है, हुकूमत कौन चला रहा है, इस मुल्क पाकिस्तान में ऑर्डर किसका चलता है, इस मुल्क पाकिस्तान में जो इस पेशरफ्त हैं वो किसके कहने पर हो रही हैं। ये बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें जो हमें समझने की ज़रूरत है और उन्हें एड्रेस करने की ज़रूरत है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हर कोई अपनी दौड़ में लगा हुआ है, हर कोई गधे की तरह अपनी लाइन बांधे हुए टस से मस नहीं हो रहा। अगर मैं बात करूँ इस वक्त MQM की, तो MQM ने आज एक जलसा किया है जिसमें अजीमुशान पाक से ज़मीन पार्टी, अजीमुशान पार्टी का MQM मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की पार्टी और इसके साथ साथ फ़ारूक सत्तार की पार्टी, ये तमाम पार्टियों ने इस ऊंचों के मुरब्बे ने मिलकर एक बात की है, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, एक जलसा किया है। उस जलसे में कुछ बातें की हैं। देखिए, आज वो लोग, मैं हैरान हूँ कि कैसे कल तक एक दूसरे को कातिल कहने वाले, मुजरम कहने वाले, करप्ट कहने वाले आज एक झंडे के तले फिर जमा है। लेकिन इसके नुकसानात पीपल्स पार्टी को उठाना पड़ेंगे। ज्यों ज्यों मुत्तहदा कौमी मूवमेंट अपना ज़ोर पकड़ती जाएगी, तू अपने मुतालबात मनवाती चली जाएगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए मुसाहिब खड़े होंगे। खैर वो एक अलग बात और बहस है। उससे पहले आरिफ हमीद भट्टी साहब ने एक बड़ी प्यारी बात की। इससे पहले कि मैं आपको महंगाई की ताज़ा तरीन सूरत हाल आपसे शेयर करूँ, आरिफ हमीद भट्टी साहब कहते हैं कि इमरान खान की ज़िंदगी को बेपनाह ख़तरात लाहक हैं। लिहाजा मैं उनसे कहना चाहूँगा कि इमरान खान पाकिस्तान छोड़कर बैरून मुल्क चले जाएँ। इतलात हैं कि पंजाब हुकूमत लेने के लिए वो कुछ किया जाएगा जो किसी भी बदतरीन मुल्क में नहीं हुआ। आरिफ हमीद भट्टी साहब, आप यकीनन एक लॉयल फ्रेंड होंगे और यकीनन आप एक मशवरा भी बहुत अच्छा दे रहे होंगे, लेकिन माजरत के साथ आप जिनको मशवरा दे रहे हैं वो एक नहायत ज़िद्दी किस्म का आदमी है जिसने अपनी ज़िंदगी में अपने फ़ैसले अपनी मर्ज़ी के हिसाब से करने हैं और जो यकीनन इस मुल्क पाकिस्तान को और इस आवाम को इस परेशानी के आलम में यकीनन नहीं छोड़ेगा। इमरान खान की जो 25-26 साल जदोजहद है उसका एक निचोड़ तो मैंने निकाल लिया कि वो बंदा मुश्किल वक्त में भागने वालों में से, डर जाने वालों में से यकीनन नहीं है। हाँ, मफाहमत की खातिर मजबूरन ग्रेटर कॉज के लिए उसको अपनी पॉलिसीज़ में यकीनन चेंजेस करनी पड़ती हैं और वक्तन फ़वक्तन सियासत है,
اس میں آپ کو بہت سی ایسی باتیں کرنی پڑتی ہیں جن کو آپ آن نہیں کر پاتے، اور بہت سی ایسے معاملات سے ڈیل کرنا پڑتا ہے جو آپ کے لیے آن کرنا مشکل ہوتا ہے۔ لیکن عمران خان صاحب ایک نہایت اسٹوبن قسم کے سیاستدان ہیں، وہ کبھی بھی اپنی بات سے، اپنے عزم سے پیچھے ہٹتے دکھائی نہیں دیتے، اور انہوں نے یقیناً بول بھی دیا ہے کہ میں کسی قیمت پر باہر نہیں بھاگوں گا، چاہے تو میرا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ یعنی کہ ECL میں ڈال کر دیکھ لیں۔ میں مریم بی بی کی طرح نہیں کہوں گا کہ آپ مجھے پاسپورٹ دینے آئیں گی بھی تو میں نہیں لوں گا، یہ ہے وہ ہے۔ سٹوری شارٹ، اب بات کرتے ہیں آٹے کے بحران پہ۔ آٹے کے بحران کم نہیں ہو سکے اور سستے آٹے کے حصول کی کوشش میں فیصل آباد میں خاتون جان سے ہاتھ دھو بیٹھیں۔ حکومت وقت بار بار غریب عوام کے ساتھ بےہودہ مذاق کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ گزشتہ 3 دنوں میں 3 لوگ اپنی جان کی بازی ہار چکے ہیں، ایک خاتون، ایک پاکستان کا سینئر سٹیزن، اور ایک میرے خیال سے 40-45 سالہ شخص ہیں جو پریشانی میں کہہ لیں یا کسی بھی ٹرمز میں کہہ لیں وہ بے ہوش ہو گئے وہاں پر۔ اس نازک مرحلے کے اندر اب عوام پہنچ چکی ہے کہ جب عوام یقیناً عمرا کو بھی نہیں بخشے گی، اور یہ ایک بہت بڑا لاحق فکری ہے کہ اس وقت اس ملک پاکستان کے اندر عوام کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ گندم کا بحران پیدا ہو جائے گا۔ کل تک جو شخص کہہ رہا تھا کہ 30% سستی گندم اس ملک پاکستان کے لیے لازم و ملزم ہے، اور آپ نے اس شخص کی تمام باتوں کو اگنور کیا۔ آپ کا ٹوٹل فوکس سیاست، اپنی کرپشن کا پیسہ بچانا، ان NRO پورا کس طرح سے لینا ہے اس پر تھا، اور یقیناً آج بھی آپ کا مقصد اس ملک پاکستان کے اندر سیاست اور پنجاب حکومت کس طرح سے آپ نے بچانی ہے، اپنی لانی ہے، اس پہ ہے۔ تو میرا آپ سے ایک مؤدبانہ ریکویسٹ سمجھ لیں، درخواست سمجھ لیں کہ جس ڈگر پہ آپ اس ملک پاکستان کو لے چکے ہیں اور جس ڈگر پر آپ اس کو لے کر چل رہے ہیں، یقیناً یہ آنے والے دنوں میں آپ کے لیے ایک گلے کا پھندا بن جائے گا، اور جس سے نکلنا شاید آپ کے لیے ناممکن ہو جائے۔ آپ کی تمام تر سیاستیں دفن ہو کر رہ جائیں گی اگر اسی طرح سے غریب عوام کی غربت کے ساتھ آپ کھیلتے رہے، اور یقیناً وہ دن بھی دور نہیں ہوگا۔ دیکھیں ابھی آپ کا پیسہ تو چل نہیں رہا۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک بڑی بات کی تھی کہ میں وفاق سے یہاں پر آیا ہوں اور میں حکومت پنجاب لے کر ہی اپنے ساتھ جاؤں گا۔ آج رانا ثناء اللہ صاحب اسمبلی کے اندر جتنے پریشان بیٹھے ہیں، وہ کچھ امیجز، کچھ فوٹیجز میں نے دیکھ رکھے ہیں، اور شاید میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے میں بھی ابھی کامیاب ہو جاؤں۔ وہ فوٹیجز جیسے مجھے ملتے ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کروں گا۔ ان کی پریشانیاں ان کے چہرے سے جھلک رہی ہیں۔ اب یہ آج کی رات نہایت اہم ہے۔ اسمبلی کے اندر اس وقت اجلاس جاری ہے، اور جتنی بھی پیش رفت ہوں گی وہ انشاءاللہ رات کی تمام اپڈیٹ صبح سحری کے وقت میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا، اور انشاءاللہ جو مجھ سے ہو سکا وہ میں اپڈیٹس آپ کی خدمت میں لے کر آؤں گا۔ باقی شہباز حکومت میں عوام کے لیے ایک اور بہت بری خبر ہے، جہاں ہزاروں بری خبریں ہمارے پاس ہیں۔ ایک اور لیجیے، ڈالرز کی قلت کے باعث امپورٹ کی گئی دالوں کے ہزاروں کنٹینرز پورٹ پر پھنسے ہوئے ہیں۔ ملک میں دالوں کے بحران کا خدشہ بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ جناب، اس ملک پاکستان میں غریب کی دسترس میں دال اور آٹا، یہ 2 چیزیں تھیں، اور معذرت کے ساتھ کنگریچولیشن ٹو یو گائز، آپ نے وہ بھی غریب سے چھین لیا۔ نہ جانے آپ کو غصہ شاید اس بات کا ہے کہ لنگر خانوں پر غریب خوش کیوں تھا، غریب دہاڑی کیوں کر رہا تھا، غریب اپنے 2 وقت کی روٹی عزت سے کیوں کھا رہا تھا۔ آلریڈی غریب نے بہت سفر کیا اس ملک پاکستان میں۔ کون سا ایسا وقت ہے جب غریب نے سفر نہیں کیا، اور کون سی ایسی گھڑی ہے جب بھی یہ حکومتیں آتی ہیں کہ مفاد پرست حکومتیں حکومت میں آتی ہیں، یہ غریب کی پستی کا، غریب کی غربت کا مذاق اٹھانے سے یقیناً باز نہیں آتی۔ حالات آج اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ اس ملک پاکستان میں کلیئر ایک لکیر کھینچ دی گئی ہے، غریب اس طرف، عمرہ اس طرف۔ اس لکیر کی وجہ سے جو آنے والے دنوں میں مسائل سامنے آئیں گے اس کا تخمینہ یقیناً آپ لوگ نہیں لگا پائیں گے۔ ابھی کے لیے آپ مجھے اجازت دیں، اور جو اسمبلی کی پیش رفت ہے وہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ جلد اپڈیٹ کروں گا آپ سے کچھ گھنٹوں کے اندر۔ تب تک کے لیے میں اجازت چاہوں گا۔ فی امان اللہ، خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔